वजीर आजम शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ का CMH रावलपिंडी का दौरा। ऑपरेशन बुनियानु मरसूस में जख्मी जवानों और शहरियों की खैरियत दरियाफ्त की। वजीर आजम ने जख्मी जवानों की बेमिसाल बहादुरी और अज़्म को सराहा। कहा, जिस तरह अफवाज पाकिस्तान और पूरी कौम ने जंग लड़ी, इसकी मिसाल नहीं मिलती। वजीर आजम शहबाज शरीफ की आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के हमरा स्क्वाड्रन लीडर उस्मान यूसुफ शहीद के घर आमद। अहले खाना से मुलाकात, शहीद के अज़्म और फर्ज शनासी को सराहा। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी भी शहीद स्क्वाड्रन लीडर उस्मान यूसुफ शहीद के घर गए। वालिद और अहले खाना से इजहार तासियत। पाकिस्तान ने जारिहत का भरपूर जवाब दिया। साबित किया, इज्जत और वकार पर कोई समझौता नहीं होगा। तर्जुमान दफ्तर खारजा की प्रेस ब्रीफिंग। कहा, भारत पाकिस्तान के एटमी असासों से मुताल्लिक गुमराहकुन प्रोपेगेंडा कर रहा है। पाकिस्तान जिम्मेदार रियासत है। सीज फायर पर मुकम्मल अमल दरामद कर रहे हैं। और पाकिस्तान की भारत के खिलाफ शानदार कामयाबी पर मुल्क भर में यौम तशक्कुर। अफवाज पाकिस्तान को खराज तहसीन। गवर्नर सिंध और कोर कमांडर कराची की मज़ार क़ायद पर हाजिरी। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने सिंध सेक्रेटेरिएट में परचम कुशाई की। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने वज़रा के साथ परचम कुशाई की। कोर कमांडर लाहौर और गवर्नर पंजाब की मज़ार इकबाल पर हाजिरी। निशान हैदर का एजाज़ पाने वालों को कौम का सलाम। शहदा के मज़ारात पर तक़रीबात, खराज अक़ीदत पेश किया। पाकिस्तान की तारीखी फतह पर सिंध में यौम तशक्कुर। सियासी और अस्करी क़यादत की मज़ार क़ायद पर हाज़री। गवर्नर सिंध और कोर कमांडर कराची ने बानी पाकिस्तान को खराज अक़ीदत पेश किया। शानदार कामयाबी पर पाक फ़ौज को खूब सराहा। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने सिंध सेक्रेटेरिएट में परचम कुशाई की। फ़िज़ा पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंज उठी। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने गवर्नर हाउस में कौमी परचम सरबलंद किया। बिलावल भुट्टो की तारीखी फतह पर कौम को मुबारकबाद। कहा, बुज़दिलाना हमले की नाकामी ने भारतीय हुकूमत को दुनिया भर में रुस्वा कर दिया। पाकिस्तान आबी हुकूक पर हमले का दिफा करेगा। हम पुरअमन हैं, मगर जो टकराएगा पाश पाश हो जाएगा। अजीम फतह, बहादुर लीडरशिप, दलेर फौज और कौम के इत्तेहाद का नतीजा। अम के दाई है, मगर जारिहत का मुंह तोड़ जवाब देंगे। वजीर आला पंजाब मरीम नवाज का दुश्मन को पैगाम। वज़रा के साथ परचम कुशाई करके यौम तशक्कुर की तकरीबात का आगाज किया। शहदा को खराज अक़ीदत पेश। पंजाब पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी पेश की। कोर कमांडर लाहौर की मज़ार इकबाल पर हाजिरी। फूल रखे और फातह ख्वानी की। गवर्नर पंजाब ने कहा, वसाइल में बड़े दुश्मन को शिकस्त देना अजीम कामयाबी है। शुजाअत और बहादुरी के निशान हैदर का एजाज़ पाने वालों को कौम का सलाम। मुल्क गिर यौम तशक्कुर के मौके पर शहदा के मज़ारात पर तक़रीबात। कैप्टन मोहम्मद सरवर, मेजर शब्बीर शरीफ, मेजर तुफैल मोहम्मद, मेजर राजा अजीज़ भट्टी शहीद के मज़ारों पर फूल रखे गए। फातिहा ख़ानी की गई। कैप्टन कर्नल शेर खान, मेजर मोहम्मद अकरम, लांस नाइक मोहम्मद महफूज, सवार मोहम्मद हुसैन, हवलदार लालिक जान, सैफ अली जंजुआ और राशिद मिनहाज शहीद निशान हैदर को भी खराज अक़ीदत पेश किया गया। आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान समेत चारों सूबों के कई शहरों में यौम तशक्कुर की तक़रीबात और रैलियाँ। वतन के लिए जान कुर्बान करने वालों को खराज अक़ीदत पेश किया गया। नायब वज़ीर आज़म से बरतानवी वज़ीर ख़ारिजा डेविड लेमी की मुलाकात। पाक भारत जंगबंदी समेत इलाकाई पेशरफ्त पर तबादला ख्याल। इसहाक डार ने कशीदगी में कमी के लिए बरतानिया के तामीरी किरदार को सराहा। दोनों रहनुमाओं का इक़्तिसादी और तिजारती ताउन बढ़ाने के अज़्म का इरादा।
دو ایٹمی طاقتوں کے درمیان جنگ بندی کا کریڈٹ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو جاتا ہے۔ وزیر داخلہ کی قائم مقام امریکی سفیر نیٹلی بیکر سے گفتگو، ملاقات میں سیز فائر کے بعد کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ محسن نقوی نے کہا امریکی صدر نے خطے کو ہولناک تباہی سے بچا کر انسانیت کی خدمت کی۔ نیٹلی بیکر کا کہنا تھا کہ امریکہ مختلف شعبوں میں پاکستان کے ساتھ تعاون جاری رکھے گا۔ پاک فوج نے ثابت کر دیا وہ ہر چیلنج کا ڈٹ کر مقابلہ کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ جدید حکمت عملی، بہادر قیادت اور جذبہ شہادت سے لبریز قوم نے دشمن کے ناپاک عزائم خاک میں ملائے۔ شہداء کے لواحقین عظیم فتح پر اللہ تعالیٰ کے شکر گزار۔ کہا معرکہ بنیانو مرصوص میں تاریخی فتح پر یوم تشکر منا رہے ہیں۔ عوام اور پاک فوج مشکل گھڑی میں متحد ہیں۔ شہریوں کا بھی افواج پاکستان کے شانہ بشانہ کھڑے رہنے کا عزم۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت نیشنل ٹیرف پالیسی پر اہم اجلاس، اضافی کسٹمز اور ریگولیٹری ڈیوٹی کو مکمل ختم کرنے کی ہدایت۔ میاں شہباز شریف نے عمل درآمد کمیٹی تشکیل دے دی۔ وزیر اعظم نے کہا ملک کی معاشی بہتری اولین ترجیح ہے، مہنگائی کے مکمل خاتمے کے لیے کوئی کسر نہیں چھوڑیں گے۔ نئے بجٹ کے لیے آئی ایم ایف سے ٹیکس تجاویز پر مشاورت جاری، گاڑیوں اور پرزہ جات پر ٹیکسز میں کمی کی تجویز۔ برآمدات میں $5 ارب تک اضافے کے لیے صنعتی خام مال پر ٹیکس میں کمی متوقع۔ زرعی آمدن پر ٹیکس وصولی 1 جولائی سے شروع ہوگی۔ آئی ایم ایف کا ریونیو میں اضافے کے لیے معیشت کو دستاویزی بنانے پر زور۔ قومی اسمبلی نے انکم ٹیکس ترمیمی بل کثرت رائے سے منظور کر لیا۔ دنیا پاکستان کے معاشی استحکام سے مطمئن، سرمایہ کاروں کا معیشت کی بحالی پر اعتماد خوشائن ہے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا اسٹاک مارکیٹ میں گرین سکوک بانڈ کے اجرا کی تقریب سے خطاب۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کی قیادت میں پاکستانی وفد کی تتارستان میں قزان فورم میں شرکت۔ عبدالعلیم خان کا کثیر الجہتی ثقافتی ورثے کو محفوظ بنانے کی ضرورت پر زور۔ کہا کلچرل ڈائیلاگ سے ہی پرامن دنیا کا خواب شرمندہ تعبیر ہو سکتا ہے۔ روس اور وسط ایشیا ریاستوں سے ثقافتی تبادلے خوش آئند ہے۔ کلچرل تعاون کے لیے پاکستان کے عزم کا اعادہ۔ گورنر سندھ کا 9 مئی کو بیرونی سازش کے شکار پی ٹی آئی کارکنان کے لیے عام معافی کا مطالبہ۔ کہا خوشی کے موقع پر ایسے لوگوں کو معاف کر دیا جائے۔ غزہ میں سفاکیت کے انتہا، اسرائیل نے جبالیہ کیمپ میں طبی مراکز پر میزائل داغ دیے۔ اسپتال کی عمارت زمین بوس ہو گئی، بچوں سمیت 13 فلسطینی شہید۔ اسرائیلی فوج کے حملوں میں ایک دن میں 143 فلسطینیوں نے جام شہادت نوش کیا۔ غزہ پر ہماری توجہ ہے، اس کا خیال رکھیں گے۔ برطانیہ اور چین کے ساتھ تجارتی معاہدوں پر اتفاق ہو گیا۔ دیگر ملکوں کو جلد ٹریڈ ڈیل پر بات چیت کی دعوت دیں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ابوظہبی میں میڈیا سے گفتگو۔ صدر UAE شیخ محمد بن زید النہیان سے ملاقات۔ $1400 ارب کی سرمایہ کاری کے وعدے پر شکریہ ادا کیا۔ ملک کے متعدد علاقوں میں غضب کی گرمی، لاہور میں پارہ 42، فیل ہیٹ 44۔ گرمی کی شدت مزید بڑھنے کی پیشگوئی، کراچی میں گرمی بڑھ گئی، ہیٹ ویو کا امکان نہیں۔ سندھ اور بلوچستان کے بیشتر شہروں میں گرمی کا زور برقرار رہے گا۔ PSL 10 کا میلہ پھر سجنے میں ایک روز باقی۔ کل کراچی کنگز اور پشاور زلمی کا ٹاکرا راولپنڈی میں ہوگا۔ جیمی نیشم، ٹائمل ملز اور شاکب الحسن PSL کا حصہ بن گئے۔ انڈین پریمیئر لیگ کو بڑا دھچکا، مچل اسٹارک سمیت کئی کھلاڑیوں کا سیکیورٹی وجوہات پر شرکت سے انکار۔ اور بارسلونا نے 28ویں بار لا لیگا کا ٹائٹل جیت لیا۔ اہم میچ میں بارسلونا نے اسپینول کو 2-0 سے شکست دی۔ سٹار فٹ بالر لامین یمل کا شاندار گول، اسپینش فٹ بال کا ٹائٹل جیتنے پر بارسلونا میں رات بھر جشن کا سماں۔